अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलिक ज़ाहिज़मान और आप देख रहे हैं पाक आवाज़ इटली। आज दो तीन इश्यूज़ हैं, उन पे बात करूंगा और दो तीन इशू पेंडिंग भी हैं, उन पे हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे या जैसे ही हमारे वो इशू कंप्लीट हो जाएंगे उस पे हम बात करेंगे, ज़रूर करेंगे, क्योंकि उन इश्यूज़ पे बात करनी भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन इस वक्त जो इश्यूज़ हैं उन पे मैं बात करूंगा, डिस्कस करना चाह रहा हूं। सबसे पहले तो हम डिस्कस करेंगे कोरोना को। कोरोना के हवाले से आज जो अमवात हुई हैं इटली में, वो 30 अमवात हैं और 30 अमवात के साथ टोटल जो है 34,708 अमवात हो चुकी हैं इटली में अब तक। मुतासिरीन 259 हैं और टोटल मुतासिरीन 2,39,961 हैं, जबकि सेहतमंद आज जो हुए हैं 890 हैं, जबकि अब तक जो है इटली में सेहतमंद 1,87,615 हो चुके हैं। और आज कोरोना वायरस के हवाले से स्कूल के बच्चों के लिए खुशखबरी हो ना हो, लेकिन मुझे इतना पता है कि वालिदैन को बड़ी खुशी होगी, क्योंकि बच्चों ने घर में जो है वावेला मचा रखा है काफ़ी दिनों से, नहीं काफ़ी महीनों से। तो आज जो है वो इटली के वज़ीर-ए-आज़म जुज़ेप्पे कोंते ने जो है वज़ीर तलीम के साथ मिल के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने बाकायदा ऐलान किया है कि वो 14 सितंबर को जो तमाम SOPs हैं, जो एहतियाती तदाबीर हैं, उनके साथ जो है वो स्कूल खोलने जा रहे हैं। और इस हवाले से उन्होंने मज़ीद ये भी बताया है कि जब कोरोना वायरस इटली में वारद हुआ तो बड़ा मुश्किल फ़ैसला था वो स्कूलों को बंद करने का, जो कि जिससे हवाले से उन्होंने साइंसदानों से भी मशवरा किया और साइंसदानों से यानी कि अपनी जितनी भी काबीना है या जितनी भी गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स हैं उन सब को से मशवरा करने के बाद जो है उन्होंने बताया कि ये मुश्किल फ़ैसला करना पड़ा कि स्कूलों को बंद करना पड़ा। तो ये तो थी एक कोरोना वायरस के हवाले से अपडेट। दूसरा मैं बताता चलूँ कि जो कोरोना वायरस के ही हवाले से ये जो सिसिली के रीजनल गवर्नर हैं या प्रेसिडेंट हैं, उनकी एक जो है ज़राए से खबर आई है कि वो कह रहे हैं कि चूँकि आगे सियाहत शुरू हो रही है और इस हवाले से जितने भी तारकीन वतन जो आ रहे हैं बजरिया शिप या डंकी लगा के आ रहे हैं, उनको फिल वक्त जो है वो बग़ैर चेकअप के ना उतारा जाए सिसिली की ज़मीन पे। उसके हवाले से उन्होंने गवर्नमेंट को जो है वो मशवरा दिया है कि वो प्राइवेट शिप्स ख़रीदें और रेड क्रॉस और दूसरे जितनी भी तंजीमात हैं वो सेहत की जो अदारे हैं वो मिल के उनको समंदर के अंदर ही रखें, चेक करें। जैसे कि कोविड के हवाले से 14 दिन का होता है करतीना, वो उसमें रखें और उसके बाद जो है वो उनको हमारे जितने भी नए तारकीन वतन हैं जो मजबूर हैं, लाचार हैं, उनको जो है उसके बाद अपनी जो है वो अपनी तरह से सारी एहतियाती तदाबीर करके जो है वो इटली में और सिसिली की ज़मीन पे उतारा जाए, ताकि इस तरह हम जो सियाहती लोग हैं यानी कि दूर दराज इलाकों से सियाहत के लिए आते हैं, उनको भी हम यहाँ उनकी हिफाजत की ज़मानत दे सकें। तो ये बात थी। उसके साथ साथ एक और, चूँकि यूरोप से भी हमें खबरें मसूल होती रहती हैं तारकीन वतन के हवाले से, तो शुमाली मकदोनिया में एक खबर है कि तकरीबन 64 के करीब तारकीन वतन को पुलिस ने गिरफ़्तार किया है। एक फरगोने में जो है वो आ रहे थे। ज़ाहिर है आजकल इमिग्रेशन ओपन हुई है और इस हवाले से यूरोप के दीगर ममालिक से भी जो हैं अफराद आ रहे हैं तारकीन वतन इमिग्रेशन के सिलसिले में, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि 3 मार्च से पहले के सबूत चाहिए होते हैं। तो 64 जो है जी वो बांग्लादेशी वो पकड़े गए हैं। सर्बिया के जो एक हमारा मीडिया सेल है उन्होंने बताया है, ये न्यूज़ दी है। और जितने भी 64 के 64 अफराद हैं उनको जो है वो कैंपों में मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि वो उस फरगोने का या उस ट्रक का जो ड्राइवर है वो भाग निकलने में कामयाब हो गया है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि आज स्मगलिंग और मंशियात के आलमी दिन के हवाले से इटली
گورنمنٹ نے جو ہے وہ ڈیٹیلز شائع کی ہیں کہ جتنے اعداد و شمار ہیں اٹلی میں اس سال کے، اس میں جو ہے وہ انہوں نے بتایا ہے کہ اب تک جو ہے انہوں نے آپریشن جو کیے ہیں 10,714 کیے ہیں، اور جبکہ منشیات جو برآمد ہوئی ہیں ان میں 22,307 کلو کے لگ بھگ ہے، جبکہ جو انفارمیشن آئی ہے ان کے پاس وہ تقریباً عوامی شکایات جن کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ 14,449 آئی ہیں، جس پہ ایکشن لیتے ہوئے 9,472 ہیں۔ اور یہاں پہ انہوں نے مزید یہ بھی بتایا کہ اٹلی میں جو ہے پچھلے چند عرصہ سے چند سالوں سے نوجوان نسل میں منشیات کی عادات جو ہیں وہ پائی گئی ہیں، اور روم کے اگر مڈل سکولز اور ہائی سکولز دیکھا جائے تو ان کی تعداد میں بھی کافی اضافہ ہوا تھا پچھلے دنوں، جو کہ ڈفرنٹ جو ہے 2,100 کے قریب لگ بھگ ہے۔ اور اس میں اس حوالے سے بھی جو ہے وہ اٹلی کی گورنمنٹ جو ہے وہ کافی مصروف عمل ہے، بہتری کی جانب گامزن ہے، اور وہ جو ہے ایک ایپ انہوں نے لانچ کرنے کا کوئی منصوبہ بنایا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسکولوں کے پروفیسرز ٹیچرز کو جو ہے ان کی بھی تربیت کی جا رہی ہے تاکہ وہ اسکولوں میں جا کے بچوں کو جو ہے وہ ان منشیات کے جو ہیں وہ نقصانات سے اچھی طرح جو ہے ان کو باور کروائیں کہ یہ لت جو ہے یہ بالکل صحت کے لیے اور انسانی زندگی کے لیے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ تو یہ 2-3 چیزیں تھیں، میں نے بہتر سمجھا کہ میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں۔ 2-3 چیزیں ایسی ہیں جو کہ انڈر پروسیس ہیں، ان پہ ہم بات کریں گے، ضرور کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ لیکن یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ آج جو منشیات کے حوالے سے جو دن تھا، اس میں جو اٹلی کی رپورٹ آئی ہے، یعنی کہ انسداد منشیات کے حوالے سے اسمگلنگ اور منشیات کا عالمی دن کے موقع پر یہ یعنی کہ پچھلے 6 ماہ کی ہے، 1 جنوری سے لے کے 20 جون تک کی ہے۔ تو یہ ساری ڈیٹیلز ہیں یہ جو انہوں نے اپڈیٹ کر دی ہیں۔ تو اس کے حوالے سے مزید جو امیگریشن کا ہے وہ اس طرح ہے جی، امیگریشن کھلی ہوئی ہے۔ اس حوالے سے کل خصوصی طور پہ وزٹ کیا جی ملان کونسلیٹ کا۔ ملان کونسلیٹ میں جب گئے تو وقفہ تھا کھانے کا، لیکن جو بھی ہماری بات بعد میں سی جی صاحب سے ہوئی، انہوں نے بتایا کہ اب جو ہے رش جو ہے وہ کافی کم ہو چکا ہے، کیونکہ جتنے لوگ تھے، جتنے پاسپورٹ لینے والے تھے، ان میں سے کچھ تو بڑی تیزی کے ساتھ آئے اور لے کے چلے گئے، لیکن اب چونکہ امیگریشن کی ڈیٹ جو ہے وہ 1 ماہ آگے ہو گیا ہے، اور لوگ بھی ذرا ٹھنڈے پڑ گئے ہیں، آرام سے آئیں گے، اور بلکہ وہ آتے ہیں، اور جو رش کی صورتحال ہے وہ بتدریج کم ہوتی جا رہی ہے۔ ان دنوں میں بالخصوص بہت کم ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تھوڑا بہت رش ہوتا ہے وہ صبح کے وقت ہوتا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے جیسا کہ جو دفتری ٹائم ہے عوام کے لیے وہ جو ہے 1 بجے تک ہے، اور 1 بجے سے پہلے جو عوام ادھر پہنچ جاتی ہے ان کے جو ہے وہ ضروری کام جو ہے وہ ٹوکن سسٹم کے ذریعے حل ہو رہے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ مزید میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ 29 جون کو جو ہے وہ روم امبیسی آف پاکستان جو ہے روم وہ بند ہوگی۔ وہاں جو ہے کہہ لیں لوکلی طور پہ جو پولیس کا تہوار ہے، اور روم کے کوئی بزرگ ہیں پیترس، وہ ان کا جو ہے وہ دن ہے۔ اس تہوار کے حوالے سے جو ہے وہ سوموار 29 جون سوموار بنتا ہے۔ تو جتنے بھی روم امبیسی جانے والے دوست ہیں ان کو میں یہ باور کراتا چلوں کہ ہفتہ اتوار اور 29 کو سوموار، یہ 3 دن جو ہیں وہ روم امبیسی جو ہے وہ بند رہے گی، کیونکہ سیچرڈے سنڈے جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے ویسے ہی بند ہوتی ہے، تو منڈے بھی بند ہوگی۔ تو یہ ساری ڈیٹیل تھیں، باقی ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ کچھ خاص چیزیں ہیں وہ لے کے آؤں گا، اور انتظار کی گھڑیاں ختم ہونے والی ہیں انشاءاللہ تعالی۔
جلدی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. ابھی کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.